बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम सरवत फलीम है। नाज़रीन, सबसे पहले तो जान लीजिए कि भारत ने जिस मजबूत मुल्क के सामने रोना धोना करना था, अपना सीना पीटना था, उस मुल्क का नाम है अमेरिका, जिसने ख़ुद को पाकिस्तान और इंडिया के इस तनाव में से बिल्कुल अलहदा कर लिया है। उन्होंने ख्वाहिश का इजहार किया है कि अमन हो जाए, दोनों ममालिक अपने मामलात को दुरुस्त सिमत की तरफ ले जाएं, लेकिन इस जंग के अंदर कोई भी अमेरिका का लेना देना नहीं है। तो भारत को एक बहुत बड़ी शिकस्त जो है वो अमेरिका के जवाब की सूरत में बर्दाश्त करनी पड़ी है। अब हर महाज पे शिकस्त है, पाकिस्तान की तरफ से भी जो मार पड़ रही है और दुनिया की तरफ से भी जो मार पड़ रही है। उसके बाद भारत को समझ नहीं आ रही अब उसने क्या करना है। तो भारत ने अब ये प्रोपेगेंडा शुरू कर दिया है कि हमने पाकिस्तान का जो दिफाई निज़ाम था, निगरानी का निज़ाम था, अवैकस जो है, पाकिस्तान के इस सिस्टम को हमने तबाह कर दिया। आपको पता होगा कि गुज़श्ता 24 घंटे में पाकिस्तान के अंदर जो ड्रोन भारत की तरफ से सर्विलियंस के लिए भेजे गए, उनमें तादाद जो है वो 29 से 30 के करीब पहुंच चुकी है। 29 का मुसद्दिका फ़िक्र है, मगर सुबह तक ये इत्तलात थी कि 30 के करीब जो है वो ड्रोन मार कर गिरा दिए गए हैं। इन ड्रोन को भेजने का मकसद ये था कि पाकिस्तान के इस मजबूत दिफाई सिस्टम को किसी तरह से कंट्रोल किया जाए और फिर इसको बर्बाद कर दिया जाए। भारत ये समझ रहा है कि हमने वो बर्बाद कर दिया है। जिस अवैकस को बर्बाद करने के ख्वाब भारत और भारतीय जनता देख रही है, असल में वो अवैकस काम क्या करता है जिसने नींदें हराम की हैं। राफेल को गिराना कोई इतना आसान नहीं है, भारत को उसकी चालाकी का जवाब देना कोई इतना आसान नहीं था, मगर पाकिस्तान के शाहीनों ने जितने ज़बरदस्त तरीके से ये काम सर अंजाम दिया, उसमें एक उनकी हिकमत अमली थी, एक स्ट्रैटेजी प्लान था जो बेहतरीन तरीके से कामयाब हुआ। पाकिस्तान के पास इस वक्त जो अवैकस का सिस्टम है उसकी तादाद में इजाफा हुआ है। 2019 के बाद उसकी तादाद में इजाफा हुआ है। ये एक ऐसा सिस्टम है जब फ़िज़ा के अंदर आपका दुश्मन हो तो ये पहले से ही आपको कंट्रोल की सलाहियत भी बताता है और आपको ये भी बताता है कि आपका दुश्मन आपसे कितने फासले पर मौजूद है। इसके अलावा ये निगरानी की बेहतरीन सलाहियत रखता है। दुनिया के बेहतरीन निज़ामों में से एक अवैकस का निज़ाम है जो इस वक्त पाकिस्तान के पास भी मौजूद है, लेकिन ये सिस्टम याद रहे भारत के पास भी मौजूद है, मगर भारत के लोगों के पास चीज़ें मौजूद है, टेक्नोलॉजी मौजूद है, मगर उसका इस्तेमाल किस तरह से करना है वो राफेल गिराने के बाद भी अब भारत को समझ आ रहा है कि हमारे लोग तो जो हैं वो बिल्कुल नील हैं, उनको तो समझ ही नहीं है कि हमने टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किस तरह से करना है। दुश्मन जब आपके ऊपर अटैक करने लगता है तो उससे पहले ये सिस्टम आपको फौरी तौर पे खबरदार करता है कि आपका दुश्मन आपकी तरफ जो है वो हमला करने के करीब तर पहुंच गया है। 2019 में ये सिस्टम जो है पाकिस्तान की फ़िज़ाइया ने जो कामयाबी समेटी थी अभिनंदन के जहाज़ को गिरा के और उसको फैंटास्टिक टी पिला के, ये 2019 में इस कामयाबी के पीछे पाकिस्तान का ये मजबूत दिफाई सिस्टम, कंट्रोल निगरानी का सिस्टम अवैकस था। बालाकोट के इंसिडेंट के बाद जो सबसे बड़ी कामयाबी पाक फ़िज़ाइया ने समेटी थी उसमें अवैकस ने अपना बड़ा अहम किरदार अदा किया था। 2019 के अंदर जब हमने धूल चटाई थी भारत को अभिनंदन और उनके जहाज़ की शक्ल के अंदर, तो उस वक्त नरेंद्र मोदी ने अपनी कौम और अपने पार्लियामेंट के सामने ये मुतालिबा रखा था कि हमारे पास अगर राफेल होते तो कुछ और ही नतीजा होता। 2019 के बाद राफेल के लिए जो है ख़रीदारी का मामला तय पाया और 2019 के अंदर जो ऑर्डर प्लेस किया गया वो 2022 के अंदर राफेल जो हैं वो भारत को डिलीवर किए गए। और उसके बाद भारत को लग रहा था कि राफेल आने के बाद हमारी जो ताकत है, हमारी जो सलाहियत है, इसमें कई गुना इजाफा हो जाएगा। लेकिन भारत इस चीज़ से बिल्कुल नाआशना था कि 2022 में अगर भारत ने राफेल हासिल किए हैं तो पाकिस्तान के पास कौन सी अहम टेक्नोलॉजी चाइना जैसे दोस्त की मदद से पहुंच चुकी है। 2022 के अंदर ही J-10C का मामला हमारे सामने आता है, लेकिन इसे खामोश रखा जाता है और उस J-10C का जो पहला एक टेस्टिंग तजुर्बा है वो इस साल किया गया जब राफेल गिरा दिए गए हैं। भारत के पास जो राफेल की तादाद है वो 62 के करीब बयान की जा रही है और इन पिछले दिनों में राफेल के लिए कुछ मज़ीद एग्रीमेंट्स भी कंपनी के साथ भारत ने किए हैं, जिसके बाद ये बताया जा रहा है कि अंदाज़न जब ये वापस आएंगे या डिलीवर होंगे राफेल तैयारे भारत के, तो तकरीबन उनकी तादाद 114 के करीब भी पहुंच सकती है। लेकिन ये जो 62 राफेल तैयारे थे, इनमें से 3 पाकिस्तान के शाहीनों ने मार गिराए हैं, बर्बाद कर दिए हैं, मलियामेट कर दिए हैं। अब इन 62 की बजाय जो मौजूदा राफेल तैयारों की तादाद है वो 59 है। लेकिन अब भारतीय सरकार को ये अंदाज़ा हो चुका है कि हमने ये ट्रैश ख़रीदा, या एटलीस्ट हमारे जो जहन है वो उस गार्बेज की तरह हैं जो इसकी टेक्नोलॉजी को अंडरस्टैंड करने से कासिर रहे हैं, समझने से कासिर रहे हैं।
36 ایسے بھارتی رافیل جو طیارے ہیں وہ بھارتی فضائیہ کے پاس ہیں، ان میں سے 26 ایسے ہیں جو بحریہ کے پاس ہیں، اور ابھی حال ہی میں جو ایگریمنٹ رافیل کے متعلق کیا گیا ہے فرانس سے، وہ بھارتی بحریہ کے لیے ہی کیا گیا ہے۔ لیکن اب انہیں اندازہ ہو رہا ہے کہ ایک تو فرانس بھی ان سے ناراض ہے کہ ان کی جو پوری دنیا میں ایک ویلیو تھی رافیل کی وجہ سے، ان کے اس طیارے کی وجہ سے، وہ انڈیا کے پائلٹس کی ناکامی کی وجہ سے بہت نیچے چلی گئی ہے۔ لیکن اسی دوران پاکستان نے اپنی ٹیکنالوجی کو بہتر کیا اور پاکستان کے پاس اویکس کے یونٹ بھی بڑھ گئے، اور پاکستان نے J-10C کا تجربہ، ایک ٹیسٹ جو ہے وہ بھارت کے رافیل طیاروں پر کیا، اور ہم بہت ہی اچھے طریقے سے کامیاب رہے۔ اب بھارت کے اندر یہ سوچا جا رہا ہے کہ پاکستان کو کس طرح سے نقصان پہنچایا جائے۔ اس سے میں کافی دن پہلے بھی میں یہ بتا چکی تھی کہ بھارت کا جو وار ہے وہ پاکستان کے اوپر IMF سے ریلیٹڈ ہو سکتا ہے کہ پاکستان کو اکانومی کے لحاظ سے کمزور کیا جائے، پاکستان کے لیے نقصان کا کوئی چیز باعث بننی چاہیے۔ اب جو ہمارا دشمن، بھارتی دشمن چال بننے کی کوشش کر رہا ہے، اور جس سے متعلق اطلاعات بھی ہمیں موصول ہو رہی ہیں، وہ چال یہ ہے کہ پاکستان کو اس موجودہ سسٹم میں جب ہم انہیں دفاعی طور پہ ناکام نہیں کر سکے، انہیں شکست سے دوچار نہیں کر سکے، تو پھر پاکستان کو FATF کی مدد سے دوبارہ سے گرے لسٹ کے اندر شامل کرایا جائے۔ اب پاکستان کو FATF کی گرے لسٹ سے پاکستان نے بہت کاوشوں کے بعد، بہت محنت کے بعد اور بہت ہمت کے بعد نکالا ہے، لیکن بھارت اگر یہ کوشش کرے گا کہ پاکستان کو دوبارہ سے FATF کی گرے لسٹ میں ڈالا جائے تو پاکستان کے اوپر بے شمار پابندیاں عائد ہونے کے امکانات موجود ہیں۔ لیکن گرے لسٹ میں شامل کرنے کے لیے جو دہشت گردی کے ثبوت ریکوائرڈ ہیں، جو مضمرات ہونے چاہیے، کیا وہ موجود ہیں؟ نہیں، ایسا بالکل نہیں ہے۔ پلوامہ کا جب ڈرامہ رچایا گیا تھا مودی سرکار کی طرف سے، تو اس وقت بھی پاکستان کے اوپر دہشت گردی کے الزامات لگائے گئے تھے، مگر آج تک پلوامہ کے جو ثبوت ہیں وہ مودی سرکار عالمی فورم کے اوپر پیش نہیں کر سکا۔ ابھی جو پہلگام کے انسیڈنٹ کو انہوں نے بنیاد بناتے ہوئے پاکستان کے خلاف جنگ کرنے کی کوشش کی ہے، جس میں ان کو دھول چٹا دی گئی ہے، اب پہلگام کے انسیڈنٹ کو لے کر بھی تو بھارت یہ چال بن رہا ہے کہ FATF کے سامنے لے کر جایا جائے اس معاملے کو۔ ثبوت ان کے پاس موجود نہیں ہے، مگر وہ اس معاملے کو اٹھانے کے لیے کہ پاکستان کو کسی طرح سے نقصان پہنچایا جائے، پاکستان پہ پابندیاں عائد ہو جائیں، تو آج بھی پاکستان اپنے اس مطالبے پر قائم و دائم ہے کہ اگر آپ انویسٹیگیشنز کروانا چاہتے ہیں تو ہم اس کے لیے تیار ہیں، لیکن اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ پہلگام کے انسیڈنٹ کے پیچھے پاکستان موجود ہے تو ہم پھر اس کی اجازت نہیں دیں گے، ایسے الزامات کی اجازت پاکستان نہیں دے گا۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ مودی سرکار یہ جو چال بن رہی ہے کہ کس طرح سے پاکستان کو نقصان پہنچایا جائے، تو اس کے خلاف پاکستان بھی ہر محاذ پہ ہمیں کھڑا ہوتا ہوا نظر آتا ہے۔ یہاں پر ہمارے سامنے ایک چیز ملحوظ رکھنی چاہیے، وہ یہ ہے کہ گجرات کے قصائی مودی کے منہ کو خون لگ چکا ہے، اور اس کے منہ کو جو خون لگا ہے اس میں وہ کامیابی حاصل صرف اس لیے کرنا چاہتا ہے کیونکہ ابھی اکتوبر نومبر کے اندر ریاست بہار کے الیکشن ہونے جا رہے ہیں۔ ریاست بہار جو ہے یہاں پر BJP کی نمائندگی بہت کم رہ گئی ہے، اسی لیے اپنے سروائیول کے لیے، اپنی بقا کے لیے انہوں نے بھارت کی سالمیت کو داؤ پر لگا دیا ہے اور پاکستان کے ساتھ جو ہے وہ چھیڑ چھاڑ شروع کر دی ہے۔ بہار کے الیکشن کے لیے مودی جو ہے وہ اپنے ہی لوگوں کو نشانہ بنا رہا ہے، اور نشانہ بنانے کے بعد جو اس کا الزام ہے وہ پاکستان کے اوپر لگا رہا ہے، لیکن ہمیں یاد رکھنا چاہیے کہ پاکستان ہر الزام کا جواب ثبوتوں کے ساتھ فراہم کر رہا ہے، اور ابھی بھی پاکستان ایک ذمہ دار ریاست ہونے کا ثبوت دے رہا ہے، اور جب جیت کی بات آئے گی، چاہے وہ آپ کی جیت وار کے حوالے سے ہو، چاہے وہ انٹرنیشنل فورم کے حوالے سے ہو، تو انشاءاللہ وہ جیت پاکستان کا مقدر بنے گی۔ اجازت دیجیے، اپنا بہت سا خیال رکھیے، خدا حافظ۔